अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? मैं बिल्कुल ठीक ठाक माशाल्लाह से। उम्मीद है आप भी खैरियत से होंगे, अल्लाह के हिफ्ज़-ओ-मान में होंगे। तो गाइज़ फाइनली आज बहुत दिन के बाद मैं व्लॉग बना रही हूँ और थोड़ा सा कुछ मैं अपने पर्सनल कामों में थोड़ी सी मसरूफ़ थी और बस वक्त भी नहीं निकल पा रहा था मुझसे, तो बस मैं इसीलिए इतने दिनों से थोड़ा सा मैंने ब्रेक लिया था। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जो काम थे और बीच में थोड़ी सी तबीयत वगैरह भी गड़बड़ा गई थी कुछ, उसकी वजह से भी थोड़ा सा वक्त मेरा डिले हुआ। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जो भी काम थे अल्लाह के रहम करम से अच्छे से हो चुके हैं। और मेरी जो तबीयत भी थी थोड़ी बहुत जो गड़बड़ाई थी बीच में, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह अब मैं बिल्कुल ठीक हो गई हूँ। और बस मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा था आप लोगों से दूर रहना, और मैं बहुत दिन से आपसे कनेक्टेड नहीं थी, तो बस मेरा दिल कर रहा था जल्दी से सारे काम फिनिश हों तो मैं आपके जब हम साथ होते हैं तो बस एक अटैचमेंट हो जाता है, तो बस वैसा मेरा अटैचमेंट हो गया है आप लोगों के साथ। और बस मैं इतने दिन दूर रही तो बस मुझे लग रहा था कि कैसे कैसे मैं आपसे कनेक्ट हो जाऊं, पर थोड़ी सी मजबूरियां थी, तो बस उस मजबूरियों को नज़र रखते हुए मुझे थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करना पड़ा। तो बस अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ अच्छे से हो गया है और मैं अपनी रूटीन पे बैक हो चुकी हूँ। और लास्ट व्लॉग मैंने सब्र पे डाला था, तो होप आपको पसंद भी आया होगा, क्योंकि वो एक हमारी लाइफ का पार्ट ऑफ एक हमारी लाइफ का वो पार्ट है जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट था मुझे बताना, सो मैंने आपको वो अपलोड कर दिया। और सबसे मेन अच्छी बात है उसके जो भी कंटेंट्स हैं और उसकी जो भी टॉपिक्स थी उसमें मैंने जो ऐड की थी, होप आपको बहुत अच्छे से पसंद भी आई होगी और इंशाल्लाह आप फॉलो भी ज़रूर कर। सो गाइज़, रबी अव्वल का चांद की आमद हो चुकी है। आप सबको रबी अव्वल का चांद बहुत बहुत मुबारक। और इस पाक मुबारक महीने में और इस पाक मुबारक चांद की बरकत से अल्लाह पाक हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए, और हम अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, तो उनके बताए हुए रास्ते पे चलने की अल्लाह पाक हम सबको तौफीक अता फरमाए। तो गाइज़, इस मुबारक महीने में हमें जितना हो सके दुरूद पाक का एहतमाम करना है। और अभी तो माशाल्लाह बहुत सारी रौनक भी लगेंगी, सब जगह नाते शरीफ हैं, कुरान खानी का एहतमाम है, और हर जगह अलग अलग तरीके से इस जश्न को मनाने की तैयारियां होंगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर पे कुरान खानी वगैरह का एहतमाम उतना ज़्यादा नहीं होता है, क्योंकि हम अपने आप से ही कुरान ज़्यादा पढ़ते हैं। और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैंने कुरान शरीफ पढ़ कर रखे हुए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 30 कुरान मैंने पढ़ के रख दिए हैं, और 31 मेरा चल रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने इतने सारे कुरान शरीफ पढ़ कर रख दिए थे। और मैं तो हमेशा कुरान की तिलावत आम दिन में भी करती हूँ, और इंशाल्लाह आप सबको भी अल्लाह पाक तौफीक अता फ़रमाए, आप सब भी पढ़ा करें। और नमाज़ पढ़ने के बाद फ़जर के बाद थोड़ा सा कुरान शरीफ की तिलावत करने से अल्लाह पाक माइंड को फ़्रेश रखते हैं, और इसकी भी फ़जीलतें बहुत ज़्यादा हैं। तो बस हमें नमाज के साथ साथ कुरान शरीफ की तिलावत वगैरह का भी एहतमाम करते रहना चाहिए, और हमेशा अपनी रूटीनों में शामिल। मैं हमेशा मेरे हर व्लॉग में मैं आप सबको एक ही बात बोलूँगी कि प्लीज़ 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 नमाज का ज़रूर एहतमाम करें, नमाज को अपनी रूटीन ज़रूर बनाएं, क्योंकि नमाज की बख्शाइश बिल्कुल। आज हम बात करेंगे हमारे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दिन के बारे में। और इस दिन की तैयारी तो हर जगह बहुत खुशियों भरी और बहुत ही प्यारे तरीके से ही मनाई जाती है, और हमें भी इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। और बस जितना हो सके हमें अपने हम जो भी करते आए हैं, बस अल्लाह पाक ने इन्हें हमारे नबी को आखिरी नबी बनाकर इस दुनिया में भेजा था, और अल्लाह ताला ने इंसानों की रहबरी और हिदायत के लिए अम्बिया रसूल आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होकर ख़ातमुल मुरसलीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म किया था। और हम सब तो जानते हैं ये हमारे आखिरी नबी थे और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गाइस,
ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو اس دنیا میں آئے تھے تو ان کی جو ولادت ہوئی تھی پیر کا دن تھا، اور پیر ہم اردو میں پیر بولتے ہیں، ایسے ہم منڈے سوموار بولتے ہیں، وہ دن تھا، اور صبح کے 4:20 تھے، اور 22 اپریل 1571 عیسوی میں ان کی ولادت ہوئی تھی۔ آپ اس دنیا میں تشریف لے کر آئے تھے، اور جب آپ اس دنیا میں تشریف لے کر آئے تھے تو آپ کے نور سے یہ پوری دنیا نور سے بھر گئی تھی، اور جس کمرے میں آپ کی ولادت ہوئی تھی وہ کمرہ خوشبو سے اور آپ کے نور سے روشن اور خوشبو سے معطر ہو چکا تھا۔ تو بس یہ تھی ان کی چھوٹی سی مجھے جو یاد تھی، اور جو ہم نے امی سے سنی تھی، تو میں بس امی سے ہی ہم نے یہ سنا ہے، اور الحمدللہ ابھی ہمارے جتنے بھی اسکالرز ہیں، اور مولانا طارق جمیل صاحب اور مفتی مینگ صاحب ہیں اور ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ہیں، ان سے بھی ہم بہت کچھ مطلب اس سے متعلق ہر ایک فیکٹس کو بھی وہ بیان کرتے ہیں، اور 12 ربیع الاول کے بارے میں بھی انہوں نے بہت کچھ بیان کیا ہے۔ تو بس ہمیں اس کو فالو کرنا ہے، اور ہمیں نماز کا پابند بننا ہے۔ میں ہمیشہ، آپ لوگ سوچتے ہوں گے کہ ہمیشہ میں نماز کے ہی بارے میں کیوں بولتی ہوں، کیونکہ یہی ایک واحد چیز ہے جو ہمیں سکون دیتی ہے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک بھی ہے۔ تو گائز ہمیں اس کو اہتمام کرنا ہے، نمازیں پڑھنی ہیں، اور اس دن کو ہمیں فل درود پاک سے سٹارٹ کرنا ہے، اور درود پاک جتنا ہو سکے ہمیں کوشش کرنی ہے اس دن ہم پڑھیں، اور اللہ پاک ہمارے ربیع الاول کے دن ہمیں نفل نماز پڑھنی ہے، ہمیں 20 رکعت نفل نماز پڑھنی ہے، اور 10 سلامز کے ساتھ پڑھنی ہے، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد ہمیں 21 ٹائمز 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنا ہے، اور بس اللہ سے دعا کرنی ہے، اور اس اللہ پاک اس مبارک دن کی برکت سے اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو مغفرت فرمائیں، اور ہم جتنا بھی ہم عبادت کریں وہ ہمارے لیے اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہمیں درود پاک پڑھنا ہے۔ اور بس آج کا جو موضوع تھا کہ 12 ربیع الاول میں مجھے جتنا بھی معلومات تھے میں نے آپ سے ڈسکس کیا، اور مجھے اچھا بھی لگتا ہے آپ سے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں شیئر کرنی، اور یہ بہت بڑا دن ہے، اور اس پیارے اور اس نور والے دن کے بارے میں بھی اور ہمیں کوشش کرنی ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے راستے پہ ہم چلے، ہم ان کے امتی ہیں، اور وہ انہوں نے جس طرح ہمیں گائیڈ کیا ہے، اور ہمارے لیے انہوں نے جو بھی راستے بتائے ہیں ہمیں ان راستوں کو اہتمام کرنا ہے، اور ہمیں اخلاق کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ، پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ ہمیں رہنا ہے، اور بس ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی ہمیں راستے بتائے ہیں اور جو بھی ہمیں دین کی باتیں بتائی ہیں ہمیں ان پہ چلنا ہے، اور ہمیں کسی کو زیادہ تکلیف نہیں دینی ہے، ہمیں سب کے ساتھ اچھے سے پیار محبت کے ساتھ رہنا ہے، نفرت تو بالکل بھی نہیں کرنی ہے، کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ خود بھی سب کے ساتھ محبت سے پیش آتے تھے۔ تو بس ہمیں اللہ سے یہی دعا کرنی ہے کہ ہمیں بھی نفرتوں کو بھلا کے محبت کے ساتھ ہم سب کے ساتھ رہیں، اور ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ ہمیں چلنے کی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے۔ اور آج میں نے جو بھی آپ سے ڈسکس کیا ہے ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا آج کا میرا یہ ولاگ، اور انشاءاللہ اور آپ سے پھر بہت جلد ملاقات ہوگی، اور پھر نئے ایک ولاگ کے ساتھ اور ایک نئی ٹاپک کے ساتھ۔ تو آج کا ولاگ میں یہاں کرتی ہوں اینڈ، اور آپ تب تک کے لیے آپ اپنا خوب خیال رکھیں، سیف رہیں، اور نماز کے پابند رہیں، اور نماز ٹائم سے پڑھیں، اور بس انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔